नाज़रीन, दूसरों को इतिहाद का दर्स देने वाले इतिहादी टोले की खान साहब ने ऐसी दुर्गत बना दी है कि अब मुखालफिन भी इनसे नसीहत लेने लगे। हुकूमत हासिल करना कोई बहुत बड़ा फन नहीं, बल्कि इस हुकूमत को खुश असूबी और मेहनत से चलाना कमाल है। इमरान खान के इक़्तिदार का खात्मा न खुद खात्मा करने वालों को रास आया और न ही इनका साथ देने वालों को। वक्त हमेशा एक सा नहीं रहता। कल के दुश्मन आज दोस्त बन जाते हैं और आज के दोस्त दुश्मन में बदलने में देर नहीं लगाते। इसकी वाज़ेह मिसाल खान साहब हैं। जो लोग कल इमरान खान की हुकूमत के खात्मे पर खुश हो रहे थे, वही आज इनके सबसे बड़े खैर ख्वाह बन गए। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा चौधरी एतजाज एहसन ने पीपल्स पार्टी से निकलकर इमरान खान के हक में आवाज उठा दी, जिसे सुनकर इत्तेहादी टोला भी परेशान है और खुद पीपल्स पार्टी भी। दूसरी जानब ये इतलात भी हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने एक बार फिर अपने ओहदे का नाजायज इस्तेमाल करते हुए नए इलेक्शन की राह में रुकावट डालने की कोशिश की है, जिसके बाद अदालत की जानिब से इनकी नाअहली कन्फर्म हो गई। वो रुकावट क्या है, इस वीडियो में बताएंगे और ये सवालात भी होंगे कि एतजाज एहसन ने किस फोरम पर इमरान खान के हक में अलम बुलंद कर दिया। क्या सीनियर कानूनदान तहरीक इंसाफ में शामिल होने जा रहे हैं? क्या नए इंतखाबात मई में होंगे? अहम खबरों का खुलासा करने के साथ साथ ये पॉइंट्स भी डिस्कस होंगे कि जस्टिस काजी फायज ईसा को पार्लियामेंट जाना रास न आया। इम्पोर्टेड हुकूमत का बचना अब नामुमकिन हो गया। साजिशी हुकूमत को जल्द शिकस्त का सामना होगा। सियासी माहिरीन ने बड़ी पेशगोई कर दी। इमरान खान को सियासत से माइनस करने का फार्मूला इस्तेमाल करके इम्पोर्टेड सरकार मुल्क की सियासत में भौचाल तो ले आई, लेकिन अब खुद भी इस भौचाल में धंसती नजर आ रही है। एक तरफ मुल्की इदारे हैं तो दूसरी तरफ खान साहब हैं, जो इस हुकूमत को अब किसी तौर भी टिकने नहीं देंगे। जबकि ये खबरें भी ज़ेरे गर्दिश हैं कि खुद को पाक साफ करने के लिए जस्टिस काजी फायज ईसा ने पार्लियामेंट की राह तो ले ली, लेकिन फिर इस राह से बाहिफाजत वापस आना इनके लिए मुश्किल हो गया। उधर चौधरी एतजाज एहसन ने भी वाशगाफ अल्फाज में कप्तान की हिमायत का ऐलान कर दिया है और इंटरनेशनल फोरम्स को बता दिया है कि खान ने जो इस हुकूमत के बारे में हकायक बयान किए, इनमें कोई दो राय नहीं। वीडियो में ये पॉइंट्स भी काबिल गौर होंगे कि जस्टिस फायज ईसा को पार्लियामेंट का रुख क्यों करना पड़ा और इसका क्या रद्देअमल आया। एतजाज एहसन की जानिब से खान साहब को क्या बड़ी खुशखबरी मिली है। अहम इंकशाफात से सियासत मजीद पेचीदा हो गई। इलेक्शन कमीशन की भी शामत आ गई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अदालत से नाअहली कन्फर्म हो गई। इस्टेब्लिशमेंट ने भी ग्रीन सिग्नल दे दिया। इमरान खान हुकूमत को मजीद कैसे मुश्किलात से दो चार करेंगे, हिकमत अमली तैयार कर ली गई। नाज़रीन, कप्तान की हुकूमत को हटाकर मुल्क में एक सियासी तूफान मचाया गया। सिर्फ यही नहीं, PDM के अंदर से भी अब ये आवाजें आना शुरू हो गई हैं कि खान को हटाकर शहबाज हुकूमत ने अपने लिए एक बहुत बड़ी मुसीबत को बुलावा दिया है। चौधरी एतजाज एहसन ने इंटरनेशनल फोरम्स पर खान साहब के किस मौक़िफ़ की तायद की है और कब वो तहरीक इंसाफ में बाकायदा शमूलियत इख्तियार करने वाले हैं, इस पर बात करने से पहले हम आपको बता दें कि गुज़श्ता रोज पार्लियामेंट के इजलास में इजहार ख्याल करते हुए जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि 2014 से इस इमारत का हमसाया हूँ, पैदल जाता हूँ, पैदल आता हूँ। हमेशा सोचा कि अंदर क्या होता है, मैं चीजें कानून के तरीके से देखता हूँ, सियासत के तरीके से नहीं। मैंने 2 दफा हल्फ उठाया है, हम आइन के साथ खड़े हैं, अल्लाह के बाद इस किताब का साया है हम पर। जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि हम कभी कभी दुश्मनों से इतनी नफरतें नहीं करते जितनी अपनों से करते हैं। हमारा काम यह है कि जल्द आइन और कानून के मुताबिक फैसले करें। आज के वक्त में मफादात देखे जाते हैं। कायदे आजम और इलामा इकबाल ने एक ख्वाब देखा, दुनिया भर में मुसलमानों का मुल्क वजूद में आया। अंग्रेज बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेशन दे सकते थे, अब जो कुछ है हमारा है। इन्होंने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि कानून मेरा मैदान है, आप तबसरे कर सकते हैं, तनकीद कर सकते हैं, मैं चीजें कानून की तरह देखता हूँ। ये अच्छी बात है। वज़ीर आज़म ने 10 अप्रैल को दस्तूर का दिन करार दिया। हर आदमी अपनी अच्छाई सोचता है, बुराई नहीं। अपने इदारे की तरफ से कहना चाहता हूँ, हम भी आइन के मुहाफिज हैं। जो सियासी बातें इधर की गयी इनसे मेरा कोई ताल्लुक नहीं। उधर एतजाज एहसन के मुताबिक पार्लियामेंट में जस्टिस काजी फायज ईसा की मौजूदगी के मंजर पर यकीन ही नहीं आया। तफसीलात के मुताबिक सीनियर कानूनदान एतजाज एहसन ने निजी टीवी चैनल ARY न्यूज से गुफ्तगू करते हुए सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस काजी फायज ईसा के पार्लियामेंट आमद पर तहफ्फुजात का इजहार किया। सीनियर कानूनदान ने कहा कि जब इन्होंने जस्टिस काजी फायज ईसा को आज पार्लियामेंट में देखा तो इन्हें इस मंजर पर यकीन ही नहीं आया। जस्टिस फायज अगर बगैर मुशावरत के पार्लियामेंट गए तो इससे गलत पैगाम जाएगा। हुकूमत तासुब देना चाहती है, जस्टिस फायज इनके साथ हैं। हुकूमत चीफ जस्टिस से ज्यादा जस्टिस फायज के पैरों में जंजीरें बांधने की कोशिश कर रही है। नाज़रीन, वो कहते हैं ना कि जल्दी का काम शैतान का होता है। PDM में भी ऐसे बहुत से शैतान छुपे बैठे हैं जिन्होंने ना शहबाज शरीफ को अवामी फलाह के लिए काम करने देना है, ना कप्तान को आगे आने देना है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रहनुमा पीपल्स पार्टी रजा रबानी ने कहा कि आइन को मजाक और खिलवाड़ बना दिया गया। 90 रोज के अंदर इंतखाबात आइन का तकाजा है, इसे अमली जामा पहनाया जाए।
پیپلز پارٹی کے رہنما رضا بانی کا کہنا تھا کہ میں نہیں سمجھتا کہ پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ میں تصادم ہونے جا رہا ہے۔ میری نظر میں ایسی چپکلش اور ٹیرف وار ہوتی رہتی ہیں۔ ایسی مثال کچھ سال پہلے بھارت میں بھی دیکھنے کو ملی تھی۔ رضا ربانی نے کہا کہ ریاست کے دو اہم اداروں کے درمیان معاملات سلجھانے کے لیے انٹرا انسٹیٹیوٹ مذاکرات کی ضرورت ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 90 دن کے اندر انتخابات آئین کا تقاضا ہے، اسے امنی جامہ پہنایا جانا چاہیے۔ پیپلز پارٹی رہنما نے سوال اٹھایا کہ کیا 90 روز میں انتخابات نہ ہونے سے آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے؟ میری نظر میں دونوں اطراف سے آئین کا کھلواڑ کیا جا رہا ہے اور آئین کا مذاق بنا دیا گیا۔ الیکشن سے متعلق فنڈز جاری کرنے کے سوال پر رضا ربانی کا کہنا تھا کہ فنڈز کی کیا صورتحال ہے یہ حکومت کو پتا ہے، اس پر تبصرہ نہیں کر سکتا۔ واضح ہے کہ سینٹ کے اجلاس میں قومی اسمبلی اور چاروں صوبوں میں بیک وقت انتخابات کروانے کی قرارداد کثرت رائے سے منظور کی گئی تھی۔ سینیٹر طاہر بزنجو نے قومی اور چاروں صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات بیک وقت کروانے کی قرارداد پیش کی۔ قرارداد کے متن کے مطابق ملک میں معاشی استحکام کے لیے سیاسی استحکام ضروری ہے، جس کے لیے تمام انتخابات بیک وقت ہونے چاہیے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، اعتزاز احسن کی جانب سے عمران خان کے حق میں ایک بار پھر سے آواز اٹھائی گئی ہے، اور یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ اعتزاز احسن کپتان کے کھلاڑی نکلے ہیں، اگر ایسا کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ اعتزاز احسن نے آئین کے حوالے سے انٹرنیشنل فورم کے اوپر ایک آرٹیکل لکھا جس میں انٹرنیشنل طاقتوں کو، عالمی اداروں کو یہ باور کروا دیا ہے کہ پاکستان کے اندر کس طرح انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے اور آئین کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہے۔ تو اس حوالے سے جو عمران خان کہتے ہیں کہ 90 روز کے اندر الیکشن ہونا چاہیے، آئین کی خلاف ورزی ہم کسی بھی طور پر نہیں کرنے دیں گے، تو اسی لیے اب عمران خان کی آواز کو اعتزاز احسن نے عالمی فورم پر پہنچا دی ہے۔ اب عمران خان کو اعتزاز احسن کی جانب سے ہمیشہ کی طرح بڑی سپورٹ مل رہی، جس کا پی ڈی ایم سمیت پیپلز پارٹی کو بڑا رنج بھی ہے۔ انتخابات آئین کا تقاضا ہے، اسے امنی جامہ پہنایا جانا چاہیے۔ پیپلز پارٹی رہنما نے سوال اٹھایا کہ کیا 90 روز میں انتخابات نہ ہونے سے آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے؟ میری نظر میں دونوں اطراف سے آئین کا کھلواڑ کیا جا رہا ہے اور آئین کا مذاق بنا دیا گیا۔ الیکشن سے متعلق فنڈز جاری کرنے کے سوال پر رضا ربانی کا کہنا تھا کہ فنڈز کی کیا صورتحال ہے یہ حکومت کو پتا ہے، اس پر تبصرہ نہیں کر سکتا۔ واضح ہے کہ سینٹ کے اجلاس میں قومی اسمبلی اور چاروں صوبوں میں بیک وقت انتخابات کروانے کی قرارداد کثرت رائے سے منظور کی گئی تھی۔ سینیٹر طاہر بزنجو نے قومی اور چاروں صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات بیک وقت کروانے کی قرارداد پیش کی۔ قرارداد کے متن کے مطابق ملک میں معاشی استحکام کے لیے سیاسی استحکام ضروری ہے، جس کے لیے تمام انتخابات بیک وقت ہونے چاہیے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، اعتزاز احسن کی جانب سے عمران خان کے حق میں ایک بار پھر سے آواز اٹھائی گئی ہے، اور یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ اعتزاز احسن کپتان کے کھلاڑی نکلے ہیں، اگر ایسا کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ اعتزاز احسن نے آئین کے حوالے سے انٹرنیشنل فورم کے اوپر ایک آرٹیکل لکھا جس میں انٹرنیشنل طاقتوں کو، عالمی اداروں کو یہ باور کروا دیا ہے کہ پاکستان کے اندر کس طرح انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے اور آئین کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہے۔ تو اس حوالے سے جو عمران خان کہتے ہیں کہ 90 روز کے اندر الیکشن ہونا چاہیے، آئین کی خلاف ورزی ہم کسی بھی طور پر نہیں کرنے دیں گے، تو اسی لیے اب عمران خان کی آواز کو اعتزاز احسن نے عالمی فورم پر پہنچا دی ہے۔ اب عمران خان کو اعتزاز احسن کی جانب سے ہمیشہ کی طرح بڑی سپورٹ مل رہی، جس کا پی ڈی ایم سمیت پیپلز پارٹی کو بڑا رنج بھی ہے۔